Welcome to Falcon eSchool YouTube channel. Kindly subscribe our channel and don't forget to press the bell icon. तेल ज़्यादा है, भुना हुआ नहीं है, ये हम सब के एतराज़ात होते हैं, कमेंट्स होते हैं खाने के ऊपर। अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि हम सब बहुत लोगों से, लाखों लोगों से बहुत अच्छा खाते हैं। कमी और ज़्यादती कभी कभार हो जाती है खाने में, तो उसको दरगुजर करना चाहिए और हर वक्त एतराज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। जरीर इब्न बिन अब्दुल्ला रज़ी ताला अन्हु एक सहाबी थे जिनको देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मोहब्बत से मुस्कुरा दिया करते थे। उनका बयान है कि कभी ऐसा ना हुआ कि मैं खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा ना दिया हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा हंसता था, वक़ार व मतानत से गुफ्तगू फरमाते थे, किसी की खातिर शिकरी नहीं करते थे। मामूल ये था कि किसी से मिलने के वक्त हमेशा पहले ख़ुद सलाम व मुसाफ़ा करते। कोई शख्स झुककर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान में कुछ बात कहता तो उस वक्त तक उसकी तरफ से रुख ना फेरते जब तक वो खुद मुँह ना हटा ले। ऐसा होता है ना, बात करते हुए आप मुँह हटा ले तो सामने वाला समझता है कि ये तो मेरी बात ही नहीं सुन रहा, तो वो उस वक्त तक उसकी तरफ मुँह करके रखते थे जब तक कि वो बोलता रहता था ताकि उसको बुरा ना लगे। मसाफे में भी यही मामूल था, यानी किसी से हाथ मिलाते तो जब तक वो खुद ना सामने वाला छोड़ दे वो हाथ ना छोड़ते थे। मस्जिद में बैठते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो ज़ानों हमनशीनों से आगे निकले हुए ना होते, यानी ज़ानों ये जो आपका हम पैर मोड़ के इस तरीके से बैठते हैं ना ज़मीन पर, तो ऐसे नहीं होते थे कि वो आगे हो जाते थे, उनके ज़ानों उनकी घुटने एक जैसे ड्रॉ में बैठते हैं वैसे बैठा करते थे वो, ठीक है। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है साद बिन इबादा रज़ी अल्लाह अन्हु से मिलने गए, वापस आने लगे तो उन्होंने अपने साहबजादे कैस को साथ कर दिया कि आज़ा सल्लम के अहम हम रकाब जाएँ, साथ साथ जाएँ। आज़ा सल्लम ने कैस रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा, तुम भी मेरे ऊँट पर सवार हो जाओ, जो उनके साहबजादे थे साद बिन इबादा के। तो उन्होंने बेअदबी के लिहाज से तामुल किया कि मतलब उन्होंने थोड़ा तामुल यानी थोड़ा ठहर गए। कैस, हज़रत कैस की बात कर रहे हैं हम, हज़रत कैस रज़ी अल्लाह अन्हा की बात करें कि उन्होंने ज़रा सा तामुल लिया कि मैं उनके साथ बैठूं तो ये कहीं बेअदबी ना हो जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि या सवार हो लो या घर वापस चले जाओ, यानी तुम मेरे साथ पैदल नहीं जाओगे, मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि तुम मेरे साथ पैदल जाओ, तो इसलिए या तो तुम मेरे साथ ऊँट पर बैठ जाओ या फिर तुम अपने घर वापस चले जाओ। तो वो वापस चले आए। उन्होंने भी इसको समझा कि मैं उनके साथ बैठूँगा तो ये बेअदबी होगी, तो उन्होंने साथ बैठना जो है वो किया, ज़रा सा उस पर हिचकिचाया और वो वापस अपने घर चले गए कैस रज़ी अल्लाह अन्हु। एक दफ़ा नजाशी के यहाँ से एक सफ़ारत आई। नजाशी आपको पता है हबशा का बादशाह है, ठीक है, था हबशा का बादशाह था, जहाँ पर भेजा गया था हिजरत के वक्त, वहाँ पर भी एक भेजा गया था, एक वफ़द भेजा गया था। तो नजाशी के यहाँ से एक सफ़ारत आई, कुछ लोग आया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने यहाँ मेहमान ठहराया। खुद बनफ्से नफसी, यानी खुद ही, किसी को और को नहीं कहा, उन्होंने खुद ही जो है वो उसकी मेहमानदारी के तमाम काम सर अंजाम दिए। सहाबा ताला ने अर्ज़ भी किया कि हम ये खिदमत अंजाम दे देंगे। ये इरशाद हुआ कि इन लोगों ने मेरे दोस्तों की खिदमत गुजारी की थी, क्योंकि उन्होंने जब हिजरत की थी मक्के से मदीना तो कुछ लोगों को उन्होंने नजाशी हबशा भेज दिया था नजाशी के पास, और नजाशी ने उन लोगों को बहुत अच्छे तरीके से रखा था। तो उन्होंने कहा, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नजाशी ने मेरे दोस्तों की जो है वो बहुत खिदमत गुजारी की थी, इसलिए मैं उनकी खिदमत गुजारी खुद करना चाहता हूँ। उतबान बिन मालिक असहाबे बदर थे, आपको सबको पता है ग़ज़वा बदर 313 लोग थे और काफिर जो थे वो हज़ारों की तादाद में थे, लेकिन फ़तह जो है वो मुसलमानों की हुई, क्योंकि अल्लाह जो था वो मुसलमानों के साथ था और उन्होंने फरिश्तों के ज़रिए मदद फरमाई और जो है वो बदर में जीत गए थे मुसलमान। तो उतबान बिन मालिक जो थे वो बदर में भी मौजूद थे, तो उनकी बिनाई में फ़र्क आ गया था, मतलब उनको सब नज़र हल्का आने लग गया था। तो आज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर दरख्वास्त की कि मैं अपने मोहल्ले की मस्जिद में नमाज़ पढ़ाता हूँ, लेकिन जब बारिश होती है तो मस्जिद तक जाना मुश्किल हो जाता है, इसलिए अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में तशरीफ़ लाकर नमाज़ पढ़ लेते तो मैं इसी जगह को सजदागाह बना लेता। मतलब उन्होंने कहा कि अगर आप मेरे घर आ जाए, मुझे मस्जिद जाने में तकलीफ़ होती है या बारिश होती है तो मुझे मसला होता है, तो अगर आप मेरे घर आ जाएं और एक जगह सजदा कर लें तो मैं उसको सजदा गाह बना लूँ
تو آپ دوسرے دن جو ہے وہ صبح کے وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ساتھ جو ہے ان کے گھر گئے، دروازے پہ ٹھہر کر اذان مانگا، آنے کی اجازت مانگی، ٹھیک ہے. اندر سے جواب آیا تو گھر میں تشریف لے گئے اور دریافت فرمائے کہ کہاں نماز پڑھوں، جگہ بتا دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہہ کر 2 رکعت نماز ادا کر دی. ابو شعیب رضی اللہ عنہ ایک انصاری تھے. انصاری کون تھے؟ جب مدینے کی طرف لوگوں نے مسلمانوں نے ہجرت کی تو جو مدینے میں تھے لوگ مسلمان جنہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا وہ انصاری کہلائے، اور جو مکے سے ہجرت کر کے آئے تھے وہ مہاجر کہلائے، ٹھیک ہے. تو ابو شعیب رضی اللہ عنہ ایک انصاری تھے اور ان کا غلام بازار میں گوشت کی دکان رکھتا تھا. ایک دن وہ خدمت اقدس میں آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے حلقے میں تشریف فرما تھے اور چہرے سے بھوک کا اثر پیدا ہوا. ابو شعیب رضی اللہ عنہ نے جا کر غلام سے کہا 5 آدمیوں کا کھانا تیار کرو. کھانا تیار ہو چکا تھا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ صحابہ کے ساتھ قدم رنجا فرمائے. کل 5 آدمی تھے، راہ میں ایک اور شخص ساتھ ہو لیا تو حضرت نے ابو شعیب رضی اللہ عنہ سے کہا یہ شخص بے کہے اجازت ساتھ ہو لیا، تم اجازت دو تو یہ بھی ساتھ آئے ورنہ رخصت کر دیا جائے. تو حضرت شعیب نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھی ساتھ لائیں. کسی شخص کو یہ بات ناپسند آتی تو اکثر اسی کے سامنے اس کا تذکرہ نہ فرماتے. ایک دفعہ ایک صاحب عرب کے دستور کے مطابق زعفران لگا کر خدمت میں حاضر ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کچھ نہ کہا اور جب اٹھ کر چلے گئے تو لوگوں سے کہا کہ یہ رنگ دھو ڈالیں، مطلب زعفران کا کلر استعمال نہ کریں. ایک دفعہ اس شخص نے باریابی کی اجازت چاہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا آنے دو. وہ اپنے قبیلے کا اچھا آدمی نہیں تھا، لیکن جب وہ خدمت مبارک میں حاضر ہوا تو نہایت نرمی کے ساتھ اس سے گفتگو فرمائی اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو اس پر تعجب ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدا کے نزدیک سب سے برا وہ شخص ہے جس کی بد زبانی کی وجہ سے لوگ اس سے ملنا چھوڑتے ہیں. تو میں بد زبان نہیں کہلانا چاہتا اور میں جو ہوں اس کے ساتھ میں نے اتنا رویہ بہتر رکھا چاہے وہ جیسا بھی ہو. سلام میں پیش دستی فرماتے، جیسے ہمارے یہاں ہے نا کہ چھوٹے ہی بڑوں کو سلام کریں گے، ایسا کچھ نہیں ہے، بڑے بھی چھوٹوں کو سلام کر سکتے ہیں. سلام کرنے میں پہل کرنی چاہیے. جب چلتے تو مرد عورتیں بچے جو سامنے آتے ان کو سلام کرتے. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے گزر رہے تھے، ایک مقام پر مسلمان منافق کافر جا بیٹھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو سلام کیا، ٹھیک ہے، مسلمان منافق اور کافر سب. تو یہ چیپٹر تھا اخلاق نبوی. آپ کو سمجھ آیا ہوگا. کچھ نہ سمجھ آیا ہو تو آپ لوگ مجھ سے جو ہے وہ واٹس ایپ پہ پوچھ سکتے ہیں کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آیا. تو اب آپ لوگوں کا ایک کام ہے کہ یہ جو پہلا سوال الف ہے، صفحہ نمبر 15 کا الف. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ آغاز وحی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کن الفاظ میں تسلی دیتی تھی؟ یہ آپ لکھیں گے، بالکل یہ لکھا ہوا ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. میٹرک کلاس میں آپ لوگ پڑھتے ہیں تو یہ آپ کریں گے. یہ والا پہلا سوال. حضرت علی نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا اخلاق بیان فرمائے؟ یہ بھی صفحہ نمبر 11 پہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بھی آپ لوگوں نے لکھنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حریر بن عبداللہ کو دیکھ کر کیا کرتے تھے؟ یہ 3 سوال جو ہیں وہ آپ نے کرنے ہیں خود سے. بہت آسان سوال ہیں، بالکل بھی مشکل نہیں ہے. اور یہ جو سوال نمبر 2 ہے اس کا، یہ جو سوال نمبر 1 کے تو میں نے آپ کو بتا دیا الف بے جیم آپ لوگوں نے کرنا ہے. اس کے علاوہ جو سوال نمبر 2 ہے یہ درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیں، یہ بھی کرنا ہے. یہ تو بک میں ہی کرنا ہے آپ لوگوں کو. یہ آپ لوگ کل کر کے رکھیے گا، ٹھیک ہے. پھر انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کو بتا دوں گی کل کہ اس کے صحیح جواب کیا ہیں تاکہ اور آسانی سے آپ لوگ کر سکیں. آج کے لیے میرا خیال ہے اتنا بہت ہے پہلے لیکچر کے لیے. تو یہ 3 سوال آپ لوگوں کے پاس کاپی میں ہو جانے چاہیے تاکہ اب آپ کے پاس نیکسٹ کلاس میں جب آپ آئیں میرے پاس تو یہ 3 سوال آپ کے پاس ہوئے ہوئے ہوں، ٹھیک ہے. اور جب نیکسٹ ویک میں آپ لوگوں کی کاپی منگواؤں تو آج جو ڈیٹ ہے 15 جون وہ آپ کی ڈلی بھی ہونی چاہیے اور یہ 3 سوال آپ کی کاپی میں آج کے دن کے ہوئے ہوئے ہونے چاہیے، ٹھیک ہے. چلیں اب انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ نیکسٹ لیکچر میں آپ سے ملاقات کریں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.